अस्सलाम वालेकुम फेलोज़, आई होप यू मस्ट बी डूइंग गुड। आई एम हैदर मक्सी एंड आज की वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं डिफरेंसेस अमंग सेक्शन 8, 9 एंड 10 ऑफ स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट। सो देयर आर अराउंड 7 पॉइंट ऑफ डिफरेंसेस एंड आई एम होपफुल इन पॉइंट ऑफ डिफरेंसेस को समझने के बाद जितने भी आपके डाउट्स थे इन सेक्शंस के रिगार्डिंग वो तमाम के तमाम क्लियर हो जाएंगे। एंड साथ में कोशिश रहेगी कि थोड़ा बहुत जो है सेक्शन 11 को भी डिस्कस कर लें क्योंकि वो भी इन्हीं से रिलेटेड है। सो लेट्स मूव टू वीडियो। सो फेलोज़, फर्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस इज़ ऑल अबाउट रेमेडीज़, यानी यहाँ पे हम ये चीज़ डिस्कस करेंगे कि किस तरह की रेमेडीज़ ये सेक्शंस आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। लेट्स टॉक अबाउट सेक्शन 8। सेक्शन 8 आपको रेमेडी प्रोवाइड करता है फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, इस तरह के सर्कमस्टेंसेज में जहाँ पे आपको अनलॉफुली या फिर इलीगली डिस्पोजेस किया जाता है। वहीं पे अगर हम बात करें सेक्शन 9 की, तो सेक्शन 9 अगेन सेम जो है रेमेडी प्रोवाइड करता है फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, ऐसे सर्कमस्टेंसेज में जहाँ पे आपको अनलॉफुली या फिर इलीगली डिस्पोजेस किया जाता है। सेक्शन 9 जो है हमें एक और भी सर्कमस्टेंसेज बताता है जो कि सेक्शन 8 में मेंशन नहीं है। ये कहता है कि आपको सेक्शन 9 वहाँ भी रेमेडी प्रोवाइड करेगा जहाँ पे आपको विदाउट कंसेंट आपकी प्रॉपर्टी से रिमूव किया गया है, डिस्पोजेस किया गया है। ऐसी कोई चीज़ हमने सेक्शन 8 में नहीं देखी कंसेंट से रिलेटेड। नाउ लेट्स टॉक अबाउट सेक्शन 10। तो सेक्शन 10 जो है ये आपको रेमेडी प्रोवाइड करता है फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी। सेक्शन 8 एंड 9 में हम देख के आए कि दे प्रोवाइडेड रेमेडी फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, लेकिन सेक्शन जो 10 है ये हमें रेमेडी प्रोवाइड करता है फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी, ऐसे सर्कमस्टेंसेज में जहाँ पे किसी पर्सन को अनलॉफुली उसके मूवेबल प्रॉपर्टी से डिप्राइव किया जाता है। सेकेंड पॉइंट ऑफ डिफरेंस में हम ये देखेंगे कि कौन से लोग इन सेक्शंस के अंदर सूट फाइल कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन 8 की। तो अंडर सेक्शन 8 सिर्फ और सिर्फ वो पर्सन सूट फाइल कर सकता है जो कि इमूवेबल प्रॉपर्टी का ओनर है, जिसके पास टाइटल है, यानी जो मालिक है इमूवेबल प्रॉपर्टी का, तो सिर्फ और सिर्फ वही सेक्शन 8 के अंदर सूट फाइल कर सकता है। एंड इफ़ यू टॉक अबाउट सेक्शन 9, तो सेक्शन 9 के तहत वो पर्सन सूट फाइल कर सकता है जो कि इमूवेबल प्रॉपर्टी का लॉफुल पजेसर है। फिर वो पर्सन चाहे ओनर है या नहीं, इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेट्स से कोई टेनेंट या जो किराएदार है उसे हम लॉफुल पजेसर मानते हैं, वो पर्सन ओनर नहीं होता। ओनर कौन होता है? लैंडलॉर्ड। तो जहाँ कहीं पे कोई लैंडलॉर्ड किसी टेनेंट को अनलॉफुली, इलीगली या फिर विदाउट कंसेंट डिस्पोजेस करता है, तो वहाँ पे अंडर सेक्शन 9 टेनेंट जो है लैंडलॉर्ड को सू कर सकता है फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन। ठीक है, कभी कभी ये सर्कमस्टेंसेस भी आता है कि जो टेनेंट है उसे कोई थर्ड पर्सन डिस्पोजेस करता है अदर देन दी लैंडलॉर्ड। तो इस तरह के सर्कमस्टेंसेस में अंडर सेक्शन 9 खुद लैंडलॉर्ड भी सू कर सकते हैं, बट इन द नेम ऑफ टेनेंट, या फिर टेनेंट के थ्रू वो सू करेगा, डायरेक्टली नहीं करेगा, प्रोवाइडेड दैट के जो टेनेंट एंड लैंडलॉर्ड हैं उनके दरमियान में कोई कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ना हो। इसके साथ आपको ये चीज़ भी याद रहनी चाहिए कि अगर आप सूट फाइल करना चाहते हैं अंडर सेक्शन 9, तो जिस तारीख पे आपको डिस्पोजेस किया गया उसके विदिन 6 मंथ आपको सूट फाइल करना होगा एज़ पर 1992 MLD 1338। वहीं पे अगर हम बात करें सेक्शन 10, तो सेक्शन 10 के स्टार्टिंग में साफ अल्फाज में कहा गया कि जो पर्सन एंटाइटल्ड है मूवेबल प्रॉपर्टी के लिए तो वो सूट फाइल कर सकता है। मतलब ये कि जो ओनर है मूवेबल प्रॉपर्टी का सिर्फ और सिर्फ वो सूट फाइल कर सकता है। बट जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो बताया गया है कि जो ट्रस्टी है वो अपने बेनिफिशियरी के बिहाफ पे सूट फाइल कर सकता है अंडर सेक्शन 10। और आपको पता है कि ट्रस्टी जो है वो ओनर नहीं है, लेकिन वो फिर भी सूट फाइल कर सकता है। ये एक एक्सेप्शन है। सेकंड एक्सेप्शन ये है कि वो पर्सन जिसके पास कोई टेम्पररी राइट है मूवेबल प्रॉपर्टी में या कोई स्पेशल राइट है, वो भी सूट फाइल कर सकता है अंडर सेक्शन 10। थर्ड पॉइंट ऑफ डिफरेंस में हम ये देखेंगे कि इन सेक्शंस के तहत आपको रेमेडी प्रोवाइड करने के लिए ट्रायल किस तरह से कंडक्ट की जाएगी, कौन सा प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा। यू नो वेरी वेल कि जो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है इट इज़ सप्लीमेंट टू कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर। इसी वाले से अगर हम देखें तो जो भी सूट अंडर सेक्शन 8 फाइल किया जाता है उसमें बिल्कुल सेम प्रोसीजर फॉलो होगा जो कि बताया गया है CPC में फॉर रिकवरी ऑफ पोजीशन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। जैसे कोई एक सूट है फॉर रिजेक्टमेंट ऑन द बेसिस ऑफ टाइटल, जो प्रोसीजर उसमें फॉलो होगा वही सेम प्रोसीजर यहाँ पे फॉलो होगा उस सूट में जो कि फाइल किया गया है अंडर सेक्शन 8। वहीं पे अगर हम बात करें सेक्शन 9,
تو سیکشن 9 کے تحت جو سوٹ انسٹیٹیوٹ ہوا ہے اس میں سمری پروسیجر اڈاپٹ کیا جائے گا. ٹھیک ہے, سمری پروسیڈنگس ہوں گی جس کے ذریعے سے جس پرسن نے سوٹ فائل کیا ہے اسے کوئک ریمیڈی دی جا سکے گی. سیکشن 8 میں جو پروسیجر آپ نے دیکھا وہ تھا ریگولر پروسیجر مینشنڈ ان دی سی پی سی. ٹھیک ہے, وہ تھوڑا سا لیندی پروسیجر ہے. اور یہاں پہ سیکشن 9 میں آپ جو پروسیجر دیکھ رہے ہیں وہ ہے سمری پروسیجر, شارٹ پروسیجر. آپ کو پتہ ہے اپنے سی پی سی میں جو ہے ان دونوں کی ڈفرینس کو اچھے سے دیکھا ہوگا. اگر بات کریں سیکشن 10 تو یہ کہتا ہے کہ ریگولر پروسیجر مینشنڈ ان سی پی سی وڈ بی فالوڈ فار ریکوری آف پوزیشن آف موویبل پراپرٹی. یعنی سی پی سی میں جو موویبل پراپرٹی کی ریکوری کے لیے پروسیجر بتایا گیا ہے وہی سیم پروسیجر فالو ہوگا اس سوٹ میں جو کہ انسٹیٹیوٹ کیا گیا ہے انڈر سیکشن 10. فورتھ پوائنٹ میں ہم یہ دیکھیں گے کہ جہاں پہ ان ڈفرینٹ سیکشنز کے تحت سوٹ انسٹیٹیوٹ ہوئے اینڈ اگر ان سوٹس میں جو ہے کوئی ڈگری پاس ہوتی ہے یا آرڈرز پاس ہوتے ہیں تو کیا وہ آرڈرز اینڈ ڈگریز اپیلیبل ہوں گے کہ نہیں, کیا ان کے خلاف ریویو یا ریویژن میں جایا جا سکتا ہے. سیکشن 8 اینڈ سیکشن 10 کے جو سوٹس ہیں اگر ان میں آرڈرز پاس ہوتے ہیں یا پھر کوئی ڈگری پاس ہوتی ہے تو وہ بے جھجک اپیلیبل ہوں گے, ان کے خلاف جو ہے ریویو بھی کیا جا سکتا ہے, ریویژن بھی ہو سکتی ہے, کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. اگر ہم بات کریں سیکشن 9 تو یہاں پہ 2 چیزوں پہ ریسٹرکشن ہے, ایک ہے ریویو اینڈ سیکنڈ ہے اپیل. یعنی اگر کوئی کیس سیکشن 9 کے تحت چل رہا ہے اور اس کیس میں آرڈرز پاس ہوتے ہیں یا پھر ڈگری پاس ہوتی ہے تو ان کے خلاف آپ نہ تو اپیل میں جا سکتے ہیں اور نہ ہی ریویو کروا سکتے ہیں. یہاں پہ آپ کو ایک چیز یاد رہنی چاہیے کہ جہاں پہ انڈر سیکشن 9 کے تحت جو سوٹ چل رہا ہے اس میں کسی پرسن کے خلاف ایکسپرٹی ڈگری کر دی جاتی ہے تو وہاں پہ اگر ایگریوڈ پرسن 108 سی پی سی کی اپلیکیشن لگاتا ہے فار ری ہیئرنگ تو اس چیز کو سیکشن 9 بار نہیں کرتا بیکاز دس ڈز ناٹ اماؤنٹ ٹو ریویو. باقی جو اپوزٹ پارٹی ہے اف دے فیل گریونس فرام سچ اپلیکیشن وہ جو ہے سیکشن 8 میں جا سکتے ہیں, وہاں پہ ٹائٹل شو کر کے پوزیشن لے سکتے ہیں. اسی کے ساتھ اگر ہم بات کریں ریویژن تو ریویژن کو بھی سیکشن 9 بار نہیں کرتا ایکسپریسلی, بٹ آرڈینرلی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہائی کورٹ ہے وہ اس طرح کے کیسز میں انٹرفیئر نہیں کرتی. بٹ دس ڈز ناٹ مین کہ ہائی کورٹ جو ہے وہ انٹرفیئر نہیں کر سکتی. ہائی کورٹ ڈیفینیٹلی کین ڈو ان پراپر کیسز. جیسے کیس ہے 1989 MLD 2175. اس میں ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کے گریو اومیشن کی وجہ سے پورے کیس کا ری ٹرائل آرڈر کر دیا تھا. پوائنٹ نمبر 5 دیکھیے, جو سوٹ ہے انڈر سیکشن 8 اس میں آپ ریکوری آف پوزیشن کے ساتھ ڈیمیجز بھی کلیم کر سکتے ہیں. بٹ اگر ہم بات کریں سیکشن 9 تو یہاں پہ آپ جو ہے نہ تو ڈیمیجز کلیم کر سکتے ہیں, نہ مین پروفٹ کلیم کر سکتے ہیں, اور نہ ہی یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں کہ کسی ریسیور کو اپوائنٹ کیا جائے جو کہ مین پروفٹ کو جو کلیکٹ کرے گا. اس کے ساتھ آپ کو یہ یاد رہنا چاہیے کہ جو سیکشن 9 ہے وہ سبسیکوینٹ سوٹ کو بار نہیں کرتا فار کلیم آف ڈیمیجز یا پھر جو ہے اپوائنٹمنٹ آف ریسیور. مطلب یہ سوٹ اگر آپ کے فیور میں آتا ہے, آپ کو پوزیشن مل جاتی ہے تو بعد میں آپ سبسیکوینٹ سوٹ کر سکتے ہیں جس میں آپ ڈیمیجز کلیم کر سکتے ہیں یا پھر مین پروفٹ کلیم کر سکتے ہیں. پوائنٹ نمبر 6 میں ہم یہ دیکھیں گے کہ پلینٹف کو کیا پروو کرنا پڑے گا, ریکوائرمنٹ کیا ہے اس کیس کو انسٹیٹیوٹ کرنے کے لیے اور جیتنے کے لیے. سیکشن 8 کہہ رہا ہے کہ اٹس نیسیسری فار پلینٹف کہ وہ کوجنٹ ایویڈنس کے ذریعے سے اپنے ٹائٹل کو پروو کرے کہ وہ پراپرٹی کا مالک ہے. یہ ثابت کرنا اس کے لیے ضروری ہے. ایسا اگر وہ نہیں کرے گا تو اس کے فیور میں کوئی بھی ڈگری پاس نہیں کی جائے گی. یہ بتایا گیا ہے 2005 MLD 814 میں. وہیں پہ اگر ہم بات کریں سیکشن 9 تو سیکشن 9 میں ٹائٹل کو پروو کرنا ٹوٹلی اممٹیریل ہے. بٹ جو پرسن سوٹ فائل کر رہا ہے اس کے لیے یہ نیسیسری ہے وہ یہ ثابت کرے کہ اس کے پاس لافل پوزیشن ہے تھرو سم کوجنٹ ایویڈنس. ٹھیک ہے, تبھی جا کے وہ سوٹ انسٹیٹیوٹ کر پائے گا. ساتھ میں آپ کو یہ یاد رہنا چاہیے کہ سیکشن 9 بار نہیں کرتا. اگر آپ ٹائٹل پروو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں, بٹ سیکشن 9 میں نہیں. پھر آپ کو جانا پڑے گا سیکشن 8 میں, وہاں جا کے آپ اپنا ٹائٹل پروو کر سکتے ہیں. اپارٹ فرام دس سیکشن 10 میں آپ کو کوجنٹ ایویڈنس کے ذریعے سے یہ دکھانا پڑے گا کہ آپ انٹائٹلڈ ہیں ٹو دی موویبل پراپرٹی. ٹھیک ہے, آپ موویبل پراپرٹی کے ایک طرح سے مالک ہیں. مالک نہیں ہے, ٹرسٹی ہیں تو بھی چلے گا, یا پھر آپ اپنا اسپیشل رائٹ اسٹیبلش کر دیتے ہیں, ٹیمپرری رائٹ اسٹیبلش کر دیتے ہیں ایویڈنس کے ذریعے سے, تو بھی فٹ رہے گا. پوائنٹ نمبر 7 میں ان ڈفرینٹ سیکشنز کے آبجیکٹیوز کو ڈسکس کریں گے. سیکشن 8 کا آبجیکٹیو یہ ہے کہ دونوں پارٹیز کو ایکول اپارچونیٹیز ملیں ایویڈنسز دینے کے لیے اور ٹرائل میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے, جس کے ذریعے سے یہ پتہ لگایا جا سکے کہ پراپرٹی کا ایکچوئل حقدار کون ہے. پھر جیسے یہ پتہ لگ جاتا ہے پھر اس پرسن کے پراپرٹی کی پوزیشن کو حوالے کرنا.
इफ़ यू टॉक अबाउट सेक्शन 9, तो सेक्शन 9 का जो ऑब्जेक्टिव है बहुत ही क्लियर है. इसका ऑब्जेक्टिव सिंपली ये है कि फोर्सेबल डिस्पोजिशन को प्रिवेंट करना, डिस्करेज करना और लोगों को इनकरेज करना कि वो कोर्ट की तरफ आएँ और अपने हाथों में कानून को ना लें, क्योंकि यहाँ पे कोर्ट आपको जो है समरी प्रोसीजर के ज़रिए से रेमेडी प्रोवाइड कर रही है. तो विद इन शॉर्ट स्पेन ऑफ टाइम आपको जो है रेमेडी क्विक मिल जाती है. एंड जहाँ तक सवाल है सेक्शन 10, तो यू कैन सिंपली सेंस कि इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि आपको मूवेबल प्रॉपर्टी की जो पोजीशन है वो वापस दिलवाना. पॉइंट नंबर 8 में इन तमाम सेक्शंस के लिए एग्जांपल्स हैं, मैंने सिंपल एंड प्लेन लैंग्वेज में करके लिखे हैं. अगर आप वीडियो को पॉज करके पढ़ेंगे तो आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएंगे. इसके अलावा ये कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं इन्हीं सेक्शंस के हवाले से. अगर आप ये पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपका इसमें कुछ ना कुछ ज़रूर फ़ायदा होगा. Thank you so much guys. I hope I was just a little bit doing your work. If you think so, make sure to like this video and subscribe our channel.